Assalamu alaikum, dear students of class 9th. Hope you are fine and fit and fighting the corona. I am Fazil Mahmood Bhatt, your English teacher. Today I am going to teach you the lesson Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullahi Alayh. This lesson has been written by Professor Ghulam Rasool Malik. Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullahi Alayh, a true saint of Kashmir, popularly known as Sheikhul Alam or Nundrish. This lesson is about the early life of Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullahi Alayh and his role to humanity and humble submission of God. Here the lesson goes. For many long centuries, Kashmir has been known as Rishwar, the Valley of Rishis. कहते हैं कि कई सदियों पहले से कश्मीर को जाना जाता है रिश्वर, यानी कश्मीर को कहा जाता है रिश्वर. रिश्वर का मतलब होता है द लैंड ऑफ ऋषिज, यानी वो जगह जहां पे ऋषि रहते हैं. दिस इज बिकॉज ऋषिज वर फाउंड इन ऑल पार्ट्स ऑफ द वैली. ये इसलिए क्योंकि ऋषिज जो है वो पाए जाते हैं, जो कश्मीर के हर हिस्से में पाए जाते हैं. तो इसी वजह से कश्मीर को रिश्वर कहा करते हैं या कहा करते थे सदियों से. They lived very simple and austere life. ये जो ऋषि होते थे वो बहुत ही सादा जिंदगी बसर करते थे और बहुत ही सख्त जिंदगी. ऑस्टियर का मतलब होता है सख्त, सादा और सख्त, यानी विदाउट लग्जरी, ऐसी जिंदगी जिसमें आराम की कोई गुंजाइश ना हो. तो ये बिल्कुल ही सादा जिंदगी और सख्त जिंदगी इख्तियार करते थे. Most of them were vegetarian and considered it a sin to kill a living being. इनमें से ज्यादातर लोग जो होते थे वो शाकाहारी होते थे, सब्जी खोर होते थे और इस बात को एक गुनाह समझते थे कि किसी भी जानदार को मारना गुनाह समझते थे. They lived like a hermits. वो बिल्कुल एक hermit की तरह रहते हैं. hermit कहते हैं someone who chooses to live alone, खलवत नशीन. वो इंसान जो अकेला रहना पसंद करता हो उसको हम कहते हैं hermit. तो कहते हैं कि ये बिल्कुल एक hermit की तरह, यानी खलवत नशीनी, अलग दूर दराज कहीं पे जिंदगी गुजारते थे, खलवत नशीनी में अलग, जिसे हम वैसी जिंदगी गुजारते थे. doing penance and serving common people in several ways. ये penance, actually it is penance, तो पेनेंस लिखा जाता है लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन पेनेस है. तो पेनेस का मतलब होता है तोबा, कफारा. तो ये तोबा किया करते थे, कफारा किया करते थे. सर्विंग, वहां पे जब ये अलग रहते थे वहां पे इनका काम होता है तोबा करना, अपने रब को, अपने माबूद को, उसके सामने तोबा करना, उसके सामने अपनी गलतियों का एतराफ करना. तो ये किया करते थे. सो पेनेस इज तोबा करने को कहते हैं. We can say subjecting oneself to a rigid and painful spiritual exercise. तो एक रूहानी एक्सरसाइज होती है जो बड़ी ही कठिन होती है, तो जिसे अपने रब को, अपने माबूद को, अपने खालिक को मनाया जाता है. तो कहते हैं कि they lived like hermits. तो ये बिल्कुल एक खलवत नशीन की जिंदगी गुजारते थे. doing penance, कफारा करते थे, तोबा करते थे. serving common people in several ways, और आम लोगों को बहुत तरीकों से ये मदद करते थे, उनका ख्याल रखते थे, उनकी खिदमत करते थे. mainly by planting shady trees for travelers to rest. खास कर इन्होंने जो काम किया ये शेडी प्लांट्स लगाते थे, यानी वो प्लांट्स, वो ट्रीज लगाते थे जो ट्रैवलर्स के लिए, जो मुसाफिरों के लिए आराम का बायस बने. अगर आप कश्मीर में देखोगे यहाँ पे जो चिनार के पेड़ लगाए गए हैं, क्योंकि चिनार के पेड़ के नीचे जब कोई बैठता है तो वो बड़ा ही एक अच्छा फील करता है, थकान उसकी दूर हो जाती है, वहां पे टेम्परेचर कम हो जाता है. तो ऐसे पेड़ ये लगाते थे जिसके छांव तले लोग फिर आराम किया करते थे. When Islam entered the valley in 13th century, the Rishi tradition continued. कहते हैं कि जब 13वीं सदी में इस्लाम कश्मीर में दाखिल हुआ, ऋषि ट्रेडिशन कंटिन्यूड. ये जो ऋषियों की ट्रेडिशन थी ये कंटिन्यू रही, ये बदली नहीं है. बट
but was given a Muslim color and character. لیکن اب چونکہ اسلام کشمیر میں داخل ہو چکا تھا، اس لیے اس رشی جو یہ رشیوں کا ایک ٹریڈیشن تھا، ان کا ایک طریقہ تھا، اس کو اب مسلم کلر دیا گیا، یعنی اس کو اب مسلمانوں کا رنگ دیا گیا، مسلمانوں کا طریقہ دیا گیا. The man who played the most leading role in this process was Hazrat Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullah Alayh, also known as Nun Rishi. اور جس انسان نے اس میں سب سے زیادہ رول، جس نے سب سے زیادہ کام اس سمت میں کیا کہ اس رشی ٹریڈیشن کو مسلم کلر اینڈ کریکٹر دیا جائے، تو اس میں جس نے سب سے زیادہ رول کیا، اس شخصیت کا، اس سینٹ کا نام تھا حضرت شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ، آلسو نون ایز نند رشی، جسے ہم نند رشی کے نام سے بھی جانتے ہیں. ہی واز بورن ان 1377 AD. وہ 1377 عیسوی میں پیدا ہوئے ایٹ کوئیمو کلگام کا ایک گاؤں ہے کوئیمو، تو وہاں پہ 1377 میں یہ پیدا ہوئے. His father Salar Sons was Scion of Rajput family of Kashtawar. اس کا فادر، اس کا باپ جس کا نام تھا سالار سنز، was the Scion of Rajput family. کشتوار کی ایک راجپوت فیملی تھی، یہ اسی کی شاخ سے تھا، یہ اسی کی پیوند سے تھا، جس کا نام تھا سالار سنز. Some members of this Rajput family left کشتوار. کہتے ہیں کہ اس فیملی یعنی یہ جو سالار سنز کی جو فیملی تھی، اس کا جو خاندان تھا، اس میں کچھ فیملیز نے اس علاقے کو چھوڑ دیا. بیکاز آف فیملی فیوڈس. کیوں چھوڑ دیا؟ کیونکہ وہاں پہ جو فیملیز کے درمیان جو پرانی دشمنی تھی، جن کی وجہ سے یہ سکون سے نہیں رہ پاتے تھے، اس کی وجہ سے، اس پرانی دشمنی کی وجہ سے، جو ان کو بار بار اس کا سامنا کرنا پڑتا تھا، تو اس کی وجہ سے اس نے یہ کشتوار چھوڑ دیا. اینڈ سیٹلڈ ان کشمیر، اور کشمیر میں یہ سیٹل ہوا. سالار سنز یہ فیملی جو اس سالار سنز کی خاندان کے کچھ فیملیز تھی جنہوں نے کشتوار چھوڑا اور کشمیر میں آ کے آباد ہوئی. سالار سنز ایکسپٹیڈ اسلام. سالار سنز جو ہے پھر جو کہ شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ کا باپ تھا، انہوں نے کشمیر میں آگے اسلام قبول کیا. اینڈ واز نیمڈ سالار الدین، اور اس کو نیا نام دیا گیا سالار الدین. So this was all about today's lecture. In the next lecture, we will try to complete the lesson. Till then, Allah Hafiz.